खबर शामिल करते हैं डडियाल से। अपने नुमाइंदा वकास अंसारी की रिपोर्ट के मुताबिक सियासी और समाजी शख्सियत मिर्जा अंसर की तरफ से साबिक वज़ीर हुकूमत चौधरी मोहम्मद अफसर शाहिद के एजाज़ में टी पार्टी थी। इस मौके पर कारोबारी शख्सियत चौधरी शकील अफसर ने अपने तमाम फैमिली मेम्बरान के हमरा आमदा इलेक्शन में चौधरी मोहम्मद अफसर शाहिद की हिमायत का ऐलान किया। इस मौके पर चौधरी मोहम्मद अफसर शाहिद ने कहा है कि मैं सबसे पहले मिर्ज़ा अंसर का शुक्रिया अदा करता हूँ, जिन्होंने इतनी अच्छी तकरीब का इनेकाद किया और हमें मिल बैठने का मौका दिया। और मैं चौधरी शकील का भी शुक्रिया अदा करता हूँ, जिन्होंने मेरी इलेक्शन में हमायत का ऐलान किया है। मैं चौधरी शकील से वादा करता हूँ कि जिस उम्मीद से आपने हिमायत का ऐलान किया है, इंशाअल्लाह इस पर पूरा उतरूँगा और आपको कभी मायूस नहीं करूँगा। एंजेला हाउस यतीम खाना माल्टा में पाकिस्तानी कम्युनिटी के रहनुमा अनिल कादर और खुरम खान ने पाकिस्तान के 76वें जश्न आज़ादी के मौका पर माल्टा के यतीम खाने एंजेला हाउस का दौरा किया और यतीम बच्चों में तोहफ़े तकसीम किए। यतीम खाने की इंतज़ामिया ने पाकिस्तानी कम्युनिटी का शुक्रिया अदा किया और तमाम पाकिस्तानियों को जश्न आज़ादी की बहुत बहुत मुबारकबाद दी और कहा कि हमें बड़ी खुशी है कि आपने इस मौके पर इन यतीम बच्चों को याद रखा और इनको अपनी खुशियों में शामिल किया। इस मौके पर खुरम खान का कहना था कि ऐसे इक़दाम से वतन अज़ीज़ का एक मुस्बत इमेज यूरोपियन लोगों में जाता है और इंशाअल्लाह ताला हम आइंदा भी इस तरह के इक़दाम करते रहेंगे। आज हम पाकिस्तान का 76वां जश्न आज़ादी मनाने माल्टा में यतीम खाने में आए हैं ताकि यतीम बच्चों के साथ अपनी खुशियों को बांटा जाए। इनमें तोहफे भी तकसीम किए हैं और इससे पाकिस्तान का एक मुस्बत चेहरा भी यूरोपियन लोगों में जाएगा और पाकिस्तान के इमेज के लिए भी ये बेहतर होगा। और इंशाअल्लाह ताला हम आगे भी इस तरह के इक़दाम करते रहेंगे और जहाँ जहाँ भी पाकिस्तानी दुनिया में रहते हैं, मेरी तरफ से तमाम पाकिस्तानियों को 14 अगस्त की बहुत बहुत मुबारक हो। पाकिस्तान, अल्लाह ताला पाकिस्तान को रहती दुनिया तक कायम रखे। पाकिस्तान जिंदाबाद। अस्सलाम वालेकुम। We are here to celebrate our Independence Day. Pakistan Zindabad. खबर शामिल करते हैं ब्यूरो चीफ पंजाब मलिक निसार अहमद खोखर की रिपोर्ट के मुताबिक मारूफ इंटरनेशनल अस्पताल ने 76वां योम आज़ादी मनाया। MIH ने हफ्ता को पाकिस्तान का 76वां योम आज़ादी एक पुरवकार अंदाज में मनाया ताकि अलहदा वतन के हसूल के लिए कौमी हीरोज़ की जदोजहद को उजागर किया जा सके। तकरीब से खिताब करते हुए चेयरमैन MIH चौधरी नसीर अहमद ने 14 अगस्त की तारीख अहमियत का जिक्र किया और इन कुर्बानियों और जदोजहद का जिक्र किया जिसकी वजह से पाकिस्तान वजूद में आया। मैं पाकिस्तान के 76वें योम आज़ादी पर दिल की गहराइयों से मुबारकबाद पेश करना चाहता हूँ। चौधरी नसीर ने कहा है कि ये दिन हमें कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की मुतहरिक क़यादत में हमारे आबा व अजदाद की बेपनाह कुर्बानियों की याद दिलाता है। उन्होंने मज़ीद कहा कि ये दिन हमारे बानियों की नज़रियात के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने और तहरीक पाकिस्तान के तमाम कारकुनों की बहादुराना जदोजहद को खराज अक़ीदत पेश करने के अज़म का अदा करने का मौका है। मुल्क को दरपेश चैलेंजेस पर काबू पाने के लिए हमें मुतहद रहने की ज़रूरत है। आइंदा अहद करें कि हम अपने लोगों के वक़ार और इज़्ज़त नफ्स को अपने प्यारे वतन की असमत और शान के लिए हर किस्म की कुर्बानी देने के लिए साबित कदम रहेंगे। उन्होंने अहले वतन पर जोर दिया है कि वो साबित कदम रहें और मुल्क की तरक्की और खुशहाली के लिए दिलो जान से काम करें। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान का योम आज़ादी इंतहाई तारीखी अहमियत और कौमी फ़ख्र का दिन है। ये अपने प्यारे वतन की आज़ादी के लिए आबा व अजदाद की कुर्बानियों की याद दहानी के तौर पर काम करता है। कौम को मुबारकबाद पेश करते हुए मैं हर पाकिस्तानी से मुतालबा करता हूँ कि वो साबित कदम रहें और मुल्क की तरक्की और खुशहाली के लिए काम करें। CEO MIH हारून नसीर ने कहा है कि कौम को दरपेश तमाम चैलेंजेस का मुकाबला करने के लिए हमें मुत्तहिद होने की ज़रूरत है। हारून ने मज़ीद कहा कि योम आज़ादी की अहमियत कौमी फ़ख्र और हुब्बुल वतनी के जश्न से बढ़कर है। ये दिन हमारे आबा व अजदाद की जदोजहद और कुर्बानियों को याद करने का दिन है, जिन्होंने हमारी आज़ादी के लिए जदोजहद। ये इस जिम्मेदारी की भी याद दहानी है जो बहैसियत कौम हम पर आयद होती है। इस मौके पर सजावट का मुकाबला भी हुआ जिसमें नुमाया कारकर्दगी पर इनामात और तारीफी सर्टिफिकेट्स भी तकसीम किए गए। खबर शामिल करते हैं मिंचनाबाद से, जहां हमारे रिपोर्टर अब्दुर्रहमान गुड्डू शेख की रिपोर्ट के मुताबिक पूरे मुल्क की तरह मिंचनाबाद में भी जश्न आज़ादी के सिलसिले में तैयारियां जोर शोर से जारी हैं। मिंचनाबाद इंतजामिया की तरफ से इंतजामात को हतमी शक्ल दी जा रही है। परचम कुशाई और मरकजी तकरीब म्यूनसिपल कमेटी मिंचनाबाद में मुनक्किद हो गई।
मुख्तलिफ स्कूलों के तलबा तलबात मिली नगमे, तराने, टैबलोज और तकारीर पेश करेंगे। असिस्टेंट कमिश्नर मिंचनाबाद अहमद जावेद चीमा के मुताबिक 14 अगस्त के दिन शोहदा की कब्रों पर फूलों की चादर चढ़ाई जाएगी। अस्पताल में मरीजों और जेल में कैदियों को फ्रूट और मिठाई तकसीम की जाएगी। शाम को लारी अड्डा पर नहर के पुल पर 50 पाउंड का केक काटा जाएगा। उन्होंने बताया कि शहर को रंग बिरंगी झंडियां के साथ दुल्हन की तरह सजाया जाएगा। रात को सरकारी इमारत पर चिरागा और आतिशबाजी का मुजाहरा भी होगा। रहीम, जिस तरह के पूरे पाकिस्तान में 14 अगस्त बहुत भरपूर तरीके से मनाया जा रहा है, इसी तरह ही मिंचनाबाद में भी इंशाअल्लाह 14 अगस्त जौन से बहुत भरपूर तरीके से मनाया जाएगा, सेलिब्रेट किया जाएगा। इसमें बहुत सारे इवेंट्स होंगे, रैलीज़ होंगी और बच्चों के टैबलेट शो होंगे, मिली नगमात होंगे और इसके अलावा पूरे मिंचनाबाद को इंशाअल्लाह हम भरपूर तरीके से इसको डेकोरेट करेंगे और इसको सजाएंगे और 14 अगस्त का प्रोग्राम बहुत आलीशान तरीके से मनाया जाएगा। शेखपुरा के सबसे बड़े अस्पताल DHQ में अंधेरा ही अंधेरा, मरीज और लवाहिकीन गर्मी से निठाल। गुज़िश्ता कल DHQ अस्पताल की बिजली सुबह 7 से कई घंटों तक बंद रही। मुतबादल इंतज़ाम ना होने पर मरीज और लवाहिकीन बिलबिला उठे। अस्पताल में इंतहाई निगहदाश्त वार्ड, गुर्दा, डायलिसिस, मसाना और अमराज दिल की वार्ड्स में भी कोई पंखा और AC वगैरह की सहूलत ना थी, जहां इंतहाई सीरियस हालत में मरीज मौजूद थे। लोगों और मरीजों का मीडिया से बात करते हुए कहना था कि हम पर रहम किया जाए और आला काम से अपील की थी जल्द से जल्द बिजली बहाल की जाए और इंक्वायरी की जाए कि अगर जनरेटर्स के बिल्स हैं और हुकूमत अदा करती है तो इनको चलाया क्यों नहीं जाता। कनकोट एक्सीलेंस पब्लिक स्कूल में जश्न आज़ादी के हवाले से एक आलीशान प्रोग्राम इनकाद किया गया, जिसमें कसीर तादाद में बच्चों ने पाकिस्तानी परचम उठाए शिरकत की। एक्सीलेंस पब्लिक स्कूल के असातिज़ा ने इस मौके पर बच्चों को बताया कि हमारे बड़ों ने अपनी ज़िंदगियां कुर्बान करके किस तरह पाकिस्तान को आज़ाद करवाया। हमारे आबा अजदाद को आज़ादी के वक्त अपनी जानों के साथ बड़ी तादाद में माली नुकसान उठाना पड़ा, तब जाकर हमें आज़ादी मिली। कनकोट और मुल्क के खिलाफ अंदरूनी और बैरूनी साजिशें करने वाले कुत्तों के खिलाफ डट कर मुकाबला करें। अब पूरी पाकिस्तानी कौम को चाहिए कि हम अपने मुल्क की सालमियत खुद मुख्तारी के लिए एक कौम होकर दिखाएं। खबर शामिल करते हैं रहीम मियां खान से। हमारे नुमाइंदा सरदार जाम रब नवाज की रिपोर्ट के मुताबिक रहीम मियां खान, उस्मान अनवर, इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस पंजाब मिर्ज़ा फरहान बेग, DIG ट्रैफिक पंजाब रिजवान उमर गोंदल, DPO रहीम मियां खान के अहकामात की रोशनी में आगाही वॉक का इनेकाद किया गया। वॉक में TSP ट्रैफिक चौधरी असगर अली रईस, खालिक दाद एडवोकेट, मोअज़्ज़िज़ीन शहर जाम रियाज, सब इंस्पेक्टर आशिक, डिप्टी सब इंस्पेक्टर अलीम ASI, मुशर्रफ ASI, इसरार ASI और काफ़ी तादाद में ट्रैफिक मुलाज़मीन ने शिरकत की। वॉक के ज़रिए अवामुन्नास, शहरियों और वालिदैन को पैगाम दिया गया है और DSP ट्रैफिक चौधरी असगर ने लोगों को हेलमेट पहनने की आगाही दी और पम्फलेट भी तकसीम किए कि 14 अगस्त यौम आज़ादी का दिन आने वाला है। बच्चे वालिदैन का मुस्तक़बिल और मुल्क और कौम का सरमाया हैं, लिहाजा अपने कम उम्र बच्चों को ड्राइविंग ना करने दें और मोटरसाइकिल हरगिज़ ना चलाने दें और अपने नौजवान बच्चों पर निगाह रखें। उन्होंने रेसर मोटरसाइकिल तो नहीं बनाया हुआ, वन व्हीलिंग खतरनाक और जानलेवा खेल है। यौम आज़ादी पर वन व्हीलिंग करने वालों के खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। वॉक सिटी पुल से शुरू होकर दुआ चौक पर इख्तिताम पजीर हुई। मुल्क का भी नुकसान, इस सिलसिले में ये ज़रूरी है कि हम अपने बच्चों को आगाह करें, वो वन व्हीलिंग ना करें और ट्रैफिक के कवानीन की पाबंदी करें। और बकायदा इसका लाभ भी मौजूद है इसका। फिर भी हम आवाम से ये अपील करते हैं कि मेहरबानी करके हेलमेट भी पहनें और अपने बच्चों को ये 14 अगस्त को जो वन व्हीलिंग करते हैं इससे अवॉइड किया जाए। अगर इन्होंने फिर भी हमारी बात ना मानी और मेरा मैसेज अगर इनके तक ना पहुंचा तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि इनको तमाम को मैसेज पहुंचाएं, फिर हमारा कानून जो है ना वो हरकत में आएगा और हम इनके और इनके वालिदैन के खिलाफ जो है वो कानूनी कार्रवाई करेंगे। आल जट बरादरी पाकिस्तान इंटरनेशनल ग्रुप का आगाज़ कर दिया गया। हमारे नुमाइंदा मोहम्मद नवीद कुराई की रिपोर्ट के मुताबिक पूरे पाकिस्तान में जट बरादरी को फ़रोग़ देने के लिए आल जट बरादरी पाकिस्तान इंटरनेशनल ग्रुप का आगाज़ कर दिया गया। इस बात का इजहार करते हुए मरकज़ी सदर चौधरी तैयब सिंधु ने कहा है कि पाकिस्तान भर में जट बरादरी की बरादरियाँ कसीर तादाद में मौजूद हैं, मगर इनको तरजीहात में शामिल करने से परहेज़ किया जाता है। इसी बिना पर आल जट बरादरी पाकिस्तान इंटरनेशनल ग्रुप का आगाज़ कर दिया गया है। हमारी पार्टी का अहम किरदार ये भी होगा
کہ ہر غریب خاندان اور متاثرہ افراد کے ساتھ ان کی آواز حکام بالا تک پہنچائیں، ان کا حقیقی مفہوم میں حق دلانے کی بھرپور کوشش کریں گے۔ سب کے شانہ بشانہ کھڑے ہو کر جٹ برادری کا لوہا منانا جائز حکمت عملی میں شامل ہوگا۔ میڈیا قیادت پر مامور محمد نوید گورایا کا کہنا تھا کہ میڈیا معاشرے کی تیسری آنکھ کے مانند ہوتا ہے۔ ہم میڈیا کے تعاون سے ہر ممکنہ کوشش کریں گے کہ لوگوں کے مسائل کو اجاگر کر سکیں تاکہ غریب خاندانوں کی آواز بن سکیں اور پاکستان میں ہونے والی ناانصافی کی نشاندہی کر سکیں۔ اس باڈی کا مقصد جٹ برادری کو ایک پلیٹ فارم فراہم کرنا ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں پاک پتن سے۔ بیورو چیف ظہیر احمد تاڑر کی رپورٹ کے مطابق چادر اور چار دیواری کا تقدس پامال کرتے ہوئے بااثر افراد کا محنت کش کے گھر پر قبضہ کرنے کی کوشش۔ پاک پتن کے نواحی علاقہ اسد اللہ پور میں محنت کش محمد ندیم کے گھر پر شاہد خان، سعید جبار خان، مقبول، اظہر، ندیم، فیصل، شہزاد، جعفر، منیر وغیرہ نے دھاوا بول دیا اور انہیں تشدد کا نشانہ بنایا اور ان کے گھر پر قبضہ کرنے کی کوشش کی۔ ملزمان کی ندیم کے گھر میں داخل ہونے کی سی سی ٹی وی فوٹیج بھی دیکھی جا سکتی ہے۔ ندیم نے چادر اور چار دیواری کا تقدس پامال کرنے اور ناجائز قبضہ کرنے کی کوشش کرنے پر تھانہ چک بیدی پولیس کو درخواست دے دی ہے اور ڈی پی او پاک پتن سے اپیل کی ہے کہ ملزمان بااثر ہیں، لہٰذا مجھے انصاف دیا جائے۔ مینو انصاف ملنا چاہیے جی، میرے گھر سے قبضہ کرنا چاہتے ہیں تو مہربانی جی مینو انصاف ملنا چاہیے۔ شامل کرتے ہیں پیر محل سے۔ پیر محل میں جشن آزادی شایان نشان طریقے سے منانے کے لیے تیاریوں کا سلسلہ عروج پر ہے۔ مین بازار سمیت جگہ جگہ سٹالز لگ گئے ہیں۔ کیا بچے، بزرگ، طلباء اور طالبات خصوصاً خواتین خریداری کر رہے ہیں تاکہ اس قومی دن کو بھرپور طریقے سے منا سکیں۔ ہمارے نمائندہ خصوصی رفاقت چودھری کی رپورٹ کے مطابق پیر محل بازار اور گرد و نواح میں جشن آزادی 14 اگست منانے کے لیے تیاریاں زور و شور سے جاری۔ سبز ہلالی پرچم سمیت بچوں اور بچیوں کے قومی پرچم والے لباس کی فروخت بھی عروج پر ہے۔ کیپ، گلاسز، چوڑیاں، رنگ، کیچر اور اس طرح مختلف اشیاء کی فروخت جاری ہے۔ جون یوم آزادی قریب آ رہا ہے۔ بچوں، بزرگوں، جوانوں میں آزادی کا جذبہ زور پکڑتا جا رہا ہے۔ اگست کا مہینہ شروع ہوتے ہی ملک بھر کی طرح شہر پیر محل میں جشن آزادی کی تیاریاں عروج پر پہنچ جاتی ہیں۔ کیا محلے، کیا بازار رنگ برنگی جھنڈیوں اور سبز ہلالی پرچموں سے سج جاتے ہیں۔ جشن آزادی کی تیاریاں کے حوالے سے بچوں، نوجوانوں اور خواتین میں زبردست جوش و خروش پایا جاتا ہے۔ آزادی کے جشن کو پہلے سے زیادہ شاندار انداز سے منانے کے لیے لوگوں نے ماہ اگست کا آغاز ہوتے ہی جشن آزادی منانے کے لیے گلی محلوں اور بازاروں میں سجائی کے اسٹالوں سے خریداری شروع کر دی۔ لوگوں کی بڑی تعداد جھنڈے، جھنڈیاں، بیجز، سبز رنگ کی شرٹس اور دیگر چیزیں خریدنے میں مصروف ہیں۔ خبر شامل کرتے ہیں لیاقت پور سے۔ ہمارے نمائندہ طارق محمود شاد کی رپورٹ سے۔ لیاقت پور محکمہ اوقاف کے موضع باہنوالا میں کارروائی عدالتی احکامات ہوا میں اڑاتے ہوئے رقبہ کا قبضہ دوسرے فریق کے حوالے کر دیا۔ لیز پر رقبہ کاشت کرنے والے کاشتکار سراپا احتجاج، انصاف کی دہائیاں۔ لیاقت پور تھانہ پکالاڑا کی حدود موضع باہنوالا بستی کھواوڑ میں اوقاف کا 102 ایکڑ کے قریب رقبہ موجود ہے جو کہ مقامی کاشتکار 70 سال سے لیز پر کاشت کر رہے ہیں۔ کاشتکاروں کے مطابق سال 2023-24 کی رسیدیں بھی اوقاف محکمہ سے حاصل کر چکے ہیں۔ محکمہ فریق دوئم کو رقبہ لیز پر دینا چاہتے ہیں۔ عدالت نے ہمیں اسٹے آرڈر دے کر قبضہ جمود رکھنے کے احکامات جاری کر رکھے ہیں۔ ہماری فصل پک کر تیار ہو چکی ہے۔ محکمہ اوقاف نے عدالتی احکامات ہوا میں اڑاتے ہوئے قبضہ فریق دوئم کے حوالے کر دیا۔ انہوں نے انصاف کا مطالبہ کیا ہے کہ محکمہ اوقاف کا کہنا ہے کہ سول جج کو مداخلت کے اختیارات نہیں ہیں اور رسیدیں پیشکش کے طور پر دی گئی عدالت میں جواب دیں گے۔ چشتیاں سے خبر شامل کرتے ہیں۔ چشتیاں شریف کا قدیمی قبرستان چراگاہ میں تبدیل ہونے لگا۔ گایوں اور دیگر جانور قبروں کی بے حرمتی کرنے لگی۔ گایوں نے اپنے پاؤں سے سینکڑوں قبروں کو رون ڈالا، کوئی پوچھنے والا نہیں۔ انتظامیہ چشتیاں خاموش۔ متعدد بار میڈیا پر خبر چلنے اور انتظامیہ کو اطلاع کرنے کے باوجود کوئی ایکشن نہ ہوا۔ گایوں کے مالک کو بار بار کہنے پر بھی مالک کو کوئی اثر نہ ہوا۔ شہریوں کا اے سی چشتیاں اور اعلیٰ حکام سے فوری نوٹس لینے کا مطالبہ کیا ہے۔ مزید شہریوں کا کہنا تھا کہ ہمارے عزیز و اقارب کو اب تو قبروں میں بھی سکون نہیں ہے۔ خدارا اب تو قبروں کی بے حرمتی سے بچایا جائے اور گائے بھینسوں کو ان کے گھروں تک محدود کیا جائے۔
खबर शामिल करते हैं शेखुपुरा से। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ज़िले रहनुमा और साबिक कोऑर्डिनेटर म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन शेखुपुरा हाजी गुलाम नबी विर्क ने कहा है कि पाकिस्तान हमें आबा और अजदाद की लाजवाल कुर्बानियों के बायस से मिला है। जिंदा कौमें अपनी आज़ादी का दिन जोश और जज्बे और मिली यकजानगत के साथ मनाती है। दुश्मन पाकिस्तानी कौम को मजहबी मुनाफरत, रंग और नस्ल का तासब फैलाकर तकसीम करने की साजिश में मसरूफ़। सी पैक मंसूबा दुश्मन को एक आंख नहीं भा रहा। दहशतगर्दी की बुज़दिलाना कार्रवाई के ज़रिए हमारे दिलों से मुल्क की मोहब्बत को ख़त्म नहीं किया जा सकता। पाकिस्तानी कौम के हौसले समुंदर से गहरे और हिमालय से बुलंद हैं। दुश्मन की मातरे वतन के खिलाफ हर साजिश को नाकाम बना देंगे। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के मोअज़्ज़ज़ वजूद के लिए हमारी माओ, बहनों, बेटियों और आबा अजदाद ने अपने खून की कुर्बानियाँ देकर इस सरजमीन को आज़ाद कराया है। आज़ादी हासिल करना आसान है, लेकिन आज़ादी के तसलसल को बरकरार रखना इंतहाई मुश्किल होता है। वतन अज़ीज़ के वजूद की सलामती की खातिर पाक फौज ऐसे एहलकारों की कुर्बानियों को हमेशा याद रखा जाएगा और हम सब जलाली परचम तले खड़े होकर पाक अफवाज को यकीन दिलाते हैं कि दुश्मन के खिलाफ लड़ने वाली जंग में पाक अफवाज के शाना बशाना पाकिस्तानी कौम भी दुश्मन के खिलाफ मुहाज में खड़ी होगी। शेखपुरा से आपको बताते चले, साबिक सूबाई मामले खसूसी उम्मीदवार NA खुर्रम मुनव्वर मंच ने कहा है कि तमाम जिंदा कौमें आज़ादी के जश्न को शायान शान तरीके से मनाती हैं, इसलिए पाकिस्तान कौम भी 14 अगस्त को जश्न आज़ादी इंतहाई जोश और जज्बे से मनानेगी। तमाम पाकिस्तानियों को चाहिए कि वो हर किस्म के इख्तिलाफात भुलाकर वतन अज़ीज़ की तरक्की और खुशहाली के लिए मुत्तहिद होकर काम करें। मुल्क से दहशतगर्दी के खात्मे के लिए हमारी बहादुर फौज, रेंजर्स और पुलिस ने जानों की असीम कुर्बानियाँ दी हैं, जिसको हम सलाम पेश करते हैं। चूँकि इन अजीम कुर्बानियों की बदौलत ही आज मुल्क में हर जानिब अमन व अमान कायम है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान बनाने में हमारे बुजुर्गों ने लाखों जानों की कुर्बानी दी है, जिसकी दुनिया की तारीख में कोई मिसाल नहीं मिलती। इसलिए हमें पाकिस्तान की कदर करनी चाहिए, चूँकि आज़ादी एक नेमत है। पाकिस्तान तरक्की और खुशहाली में हर पाकिस्तानी को बढ़ चढ़ कर अपना भरपूर किरदार अदा करना चाहिए। उन्होंने कहा कि आज़ादी नेमत खुदावंदी है, इसकी कदर करनी चाहिए। बाजे बजाकर और मोटरसाइकिल के सलेंसर निकाल कर शोर और शराबा करके हम शोहदा पाकिस्तान की रूहों को अजियत और तकलीफ पहुंचाते हैं। आज़ादी का जश्न संजीदगी, मतानत और जिम्मेदारी का तकाजा करता है। उन्होंने कहा कि हमारे अवाम पाकिस्तान और बहुत सारे जिम्मेदारान ने भी आज़ादी के इस जश्न को बेरारवी का जश्न बना दिया। जश्न आज़ादी के मौका पर जब हम खेल कूद और कसो सरू की महफिलें सजाते हैं तो शोहदा की रूह तड़पती है और हम अपने इस अमल से इन्हें कब्रों में अजियत और तकलीफ पहुंचाते हैं। शेखपुरा से आपको बताते चले, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साबिक रुकन सूबाई असम्बली उम्मीदवार PP 143 चौधरी सजाद हैदर गुजर ने कहा है कि जश्न आज़ादी मनाने का बुनियादी मकसद आज़ादी की नेमत का शुक्र अदा करना है। हमारे बाजदाद ने बेशुमार कुर्बानियों से आज़ादी हासिल की, इसलिए इसकी कदर मंजलत करनी चाहिए। हमारे कायद मियाँ नवाज शरीफ, मरियम नवाज शरीफ और मियाँ शहबाज शरीफ ने मुश्किल वक्त गुजार लिया। अब कायदीन और वर्कर्स के लिए आसानियाँ ही आसानियाँ होंगी। मुश्किल वक्त में पार्टी के साथ खड़े रहने वालों को नवाजा जाएगा, इन्हें सोने से तोला जाएगा। इन्होंने कहा है कि पाकिस्तान को तरक्की की राह पर गामजन करने के लिए मुल्क के हर शहरी को अपना हिस्सा डालना होगा। ये मुल्क हमें बड़ी कुर्बानियों के बाद मिला है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान को हासिल करने के लिए जो कुर्बानियाँ दी गई, आज फिर मुल्क को बहरानों से निकालने के लिए इन कुर्बानियों की ज़रूरत है। पाकिस्तान इस चौराहे पर खड़ा है कि जब तक हम सब मिलकर अपने अपने हिस्से का किरदार अदा नहीं करेंगे, मुल्क तरक्की नहीं करेगा। खबर शामिल करते हैं शेखपुरा से। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के डिवीजनल सीनियर नायब सदर चौधरी मनीर कमर वाका ने कहा है कि पाकिस्तान को एक जदीद इस्लामी जमहूरी फलाही मुल्क बनाने के लिए हर फर्द अपना किरदार अदा करे। आज हम सब मिलकर ये अहद करें कि तमाम बाहमी इख्तलाफात को बलाए ताक रख कर पाकिस्तान के सच्चे खिदमतकार बनेंगे। कौमी तरक्की में नज़्म व ज़ब्त की हैसियत रीढ़ की हड्डी की सी है। मुल्क और कौम या इंफरादी सतह पर तरक्की करने के लिए हमें तो कुछ क़वाइद और ज़ाब्त पर अमल करना होता है। अल्लाह ताला हमारा हामी और नासिर हो कि हम पाकिस्तान को अक़वाम आलम में बेहतरीन मुकाम दिला सकें। उन्होंने कहा कि आज़ादी एक नेमत उज़्मा है, इसकी कदर वही जाने जो इससे महरूम है या जिन्होंने अपनी ज़िंदगी का कुछ हिस्सा गुलामी में बसर किया हुआ हो। मकबूजा कश्मीर और फ़लस्तीन के मुसलमानों से दरियाफ्त करें कि आज़ादी कितनी बड़ी नेमत है। पाकिस्तान का क़याम कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह, कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना और दीगर मुशाहिर तहरीक पाकिस्तान के शबो रोज़ जदोजहद और मुसलमानाने
برصغیر کی قربانیوں کو اثار کا مرہون منت ہے. اسے حاصل کرنے کی خاطر مسلمانوں کو آگ اور خون کے دریا عبور کرنے پڑے تھے. آج بھارت میں ہندوتوا کے احیاء کے نام پر مسلمانوں کے ساتھ جو بہیمانہ سلوک ہو رہا ہے، اس نے ایک بار پھر دو قومی نظریہ اور اس کی بنیاد پر پاکستان کے قیام کو صحیح ثابت کر دیا ہے. خبر شامل کرتے ہیں شیخو پورہ سے. پاکستان تحریک انصاف پنجاب ٹریڈر یونین کے کوآرڈینیٹر اور ضلعی سینئر نائب صدر راشد منیر ایڈوکیٹ نے کہا ہے کہ ہمیں ان لوگوں کو بھی یاد کرنا چاہیے جو مقبوضہ کشمیر میں ظلم اور بربریت کا سامنا کر رہے ہیں. کشمیر کی آزادی کے لیے ہماری کشمیر بہن بھائی قربانیاں دے رہے ہیں. نریندر مودی جو ظالمانہ اقدامات اٹھا رہا ہے اور ہندوتوا کے دہشت گردوں کو کشمیر لایا جا رہا ہے، اس مشکل وقت میں ہمیں اپنے کشمیری بھائیوں کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے. اس کے علاوہ بھارت میں متنازع شہریت ایکٹ کے خلاف بھی ہمیں آواز اٹھانی چاہیے. انہوں نے کہا کہ آج بھارت میں رہنے والے مسلمان پر اس بات کے باوجود کہ وہ بھارت کو ہی اپنا ملک سمجھتے ہیں، ان پر ظلم اور ستم ڈھائے جا رہے ہیں اور ان پر عرصہ حیات تنگ کر دیا گیا ہے. آج وہ مسلمان جو یہ سمجھتے تھے کہ پاکستان کا بننا اتنا ضروری نہیں ہے اور ہمیں مل جل کر رہنا چاہیے، وہ بھی آج اعتراف کر رہے ہیں کہ قائد اعظم کا نظریہ درست تھا. انہوں نے کہا کہ سیاست میں حالیہ پولرائزیشن کبھی نہیں دیکھی گئی. اقتصادی لحاظ سے ہمارے ملک نے ابتدائی 40-50 برسوں میں کافی ترقی کی، تاہم اب ہماری اقتصادی مشکلات بہت بڑھ گئی ہیں. موجودہ حالات میں ہمیں ایسا پاکستان چاہیے جو متحد اور مضبوط ہو، جہاں جمہوری عمل پوری طرح چلے اور جس میں مسائل سے نمٹنے کی ممکن صلاحیت ہو. خبر شامل کرتے ہیں شیخو پورہ سے. مدنی دسترخوان پروگرام کے چیف آرگنائزر اور سابق MPA حاجی محمد نواز نے کہا ہے کہ یوم آزادی پاکستان سے محبت کی تجدید کا دن ہے. آزادی کے لیے دی گئی قربانیوں کو ضائع نہیں ہونے دیا جانا چاہیے. یوم آزادی پاکستان کو شایان شان طریقے سے منانا ہم سب کی ذمہ داری ہے، جس کے لیے تمام مختلف فکر کے لوگ اپنا کردار ادا کریں. آزادی دنیا کی سب سے بڑی نعمت ہے. پاکستان کا یوم آزادی وفائے پاکستان کے طور پر بنائیں گے. یوم آزادی اکابرین پاکستان کی قربانیوں کو خراج عقیدت پیش کرنے اور اللہ عز و جل کا شکر ادا کرنے کا پیغام دیتی ہے. انہوں نے کہا کہ پاکستان اسلامی ریاست ہے. ملک میں انشاءاللہ جلد نظام مصطفیٰ کا نفاذ ہوگا. ہمیں اتحاد یکجہتی کو فروغ دے کر ملک دشمن عناصر کی سازشوں کو ناکام بنانا ہوگا. بھارت ایک طرف مقبوضہ کشمیر میں کھلی دہشت گردی کر رہا ہے، دوسری طرف پاکستان میں انتہائی پسندی کو فروغ دے کر انتشار پھیلانے کے در پہ ہے. نیشنل ایکشن پلان کے تحت مذہبی منافرت پھیلانے والوں کو فوری گرفتار کیا جائے. دین اسلام بادل کے سامنے ڈٹ جانے کا حکم دیتا ہے. بھارت اسلام اور پاکستان کا دشمن ہے. وقت آ گیا ہے کہ اب بھارت کے مذہبی جنونیت کے پیچھے دہشت گردانہ چہروں کو بے نقاب کیا جائے. انہوں نے کہا کہ پاکستان عطیہ خداوندی اور آزادی بہت بڑی نعمت ہے، اس کی قدر کریں. مسلمانان برصغیر نے قائد اعظم کی قیادت میں تاریخ ساز جدوجہد اور لازوال قربانیوں کے نتیجہ میں پاکستان حاصل کیا ہے. آج ہم جو کچھ ہیں اس ملک کی وجہ سے ہیں اور ہمیں اس کی حفاظت اور تعمیر و ترقی کے لیے اپنا تن من دھن قربان کر دینا چاہیے. اسلام آباد سے ڈویژنل بیورو چیف ملک ندیم کی رپورٹ کے مطابق سبکدوش ہونے والے وزیر اعظم شہباز شریف اور قومی اسمبلی میں قائد حزب اختلاف راجہ ریاض کے درمیان مشاورت کے حتمی دورہ کے بعد سینیٹر انوار الحق کاکڑ کو نگران وزیر اعظم نامزد کر دیا گیا. وزیر اعظم کے دفتر کے ایک بیان میں کہا گیا ہے کہ حتمی مشاورتی اجلاس کامیابی سے مکمل ہوا اور دونوں نے کاکڑ کے نام پر اتفاق کیا. PMO نے کہا وزیر اعظم اور اپوزیشن لیڈر نے مشترکہ طور پر اس مشورے پر دستخط کیے اور اسے صدر کو بھیجا گیا. PMO نے کہا ڈویژنل بیورو چیف ملک ندیم کی رپورٹ کے مطابق اسلام آباد کی ایک احتساب عدالت نے جمعرات کو پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کے القادر ٹرسٹ کیس میں 19 کروڑ پاؤنڈز کی غیر قانونی منتقلی میں ضمانت قبل از گرفتاری کی درخواستیں مسترد کر دی. جج محمد بشیر نے کیس کی سماعت کی تو PTI چیئرمین اور ان کی اہلیہ بشرا بی بی کے وکیل خواجہ حارث عدالت میں پیش ہوئے. سماعت کے دوران خواجہ حارث نے سپریم کورٹ سے مختلف قانونی نظریوں کا حوالہ دیتے ہوئے دونوں مقدمات میں سماعت سے استثناء کی درخواست دائر کی. انہوں نے اس بات پر زور دیا کہ ملزم کی عدم موجودگی اگر حراست میں ہے تو عدالت ہی اس کی باقاعدہ تفتیش کرے گی. خواجہ نے لاہور ہائی کورٹ میں ایک متعلقہ کیس کی طرف بھی اشارہ کیا. ڈویژنل بیورو چیف ملک ندیم کی رپورٹ کے مطابق ترجمان وزارت خارجہ ممتاز زہرا بلوچ کا بیان چین میں سیلاب کی وجہ سے قیمتی انسانی جانوں کے ضیاع کے بارے میں جان کر ہمیں بہت دکھ ہوا.
ہمارے خیالات اور ہمدردیاں متاثرہ افراد اور سوگوار خاندانوں کے ساتھ ہیں۔ اس مشکل وقت میں پاکستان چین کو ہر ممکن مدد اور انسانی امداد فراہم کرنے کے لیے تیار ہے۔ ہمیں یقین ہے کہ چینی قیادت میں اور چینی عوام کے پختہ ارادے اور یقین کی وجہ سے چین جلد ہی اس عارضی مشکل سے نکل جائے گا۔ چین کی طرح پاکستان بھی موسمیاتی تبدیلیوں کے منفی اثرات کا سامنا کر رہا، جو گرمی کی لہروں، طوفانی بارشوں اور سیلاب سے ظاہر ہوتا ہے۔ ڈویژنل بیورو چیف ملک ندیم کی رپورٹ کے مطابق 12 اگست 2023 کو معاون وزیر خارجہ نوننگ رونگ نے پاکستان کی وزارت خارجہ کے ڈائریکٹر جنرل الیاس محمود نظامی سے ملاقات کی، جو جنوبی ایشیا امور پر تیسری چین پاکستان مشاورت کے انعقاد کے لیے چین آئے تھے۔ نوننگ رونگ نے کہا ہے کہ چین پاکستان دوستی پہاڑوں سے بلند، سمندروں سے گہری اور شہد سے میٹھی ہے۔ دونوں ممالک کے درمیان دوستانہ تعلقات نے ترقی کی مضبوط رفتار کو ظاہر کیا ہے۔ دونوں فریقوں کے درمیان قریبی اعلیٰ سطحی تبادلے اور مختلف شعبوں میں تعاون کو مسلسل مضبوط کیا ہے۔ اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ بین الاقوامی منظرنامے کیسے بھی بدلیں، چین ہمیشہ کی طرح قومی آزادی، خود مختاری اور علاقائی سالمیت کے تحفظ کے لیے پاکستان کی مضبوطی سے حمایت کرے گا۔ اتحاد و استحکام کو برقرار رکھنے اور خوشحالی اور احیاء کے حصول میں پاکستان کی حمایت کرے، بین الاقوامی اور علاقائی معاملات میں بڑا کردار ادا کر رہا ہے۔ چین پاکستان کے ساتھ مل کر کام کرنے کے لیے تیار ہے تاکہ چین پاکستان ہمہ موسمی تغذیاتی تعاون پر مبنی شراکت داری کو مضبوط اور گہرا کیا جا سکے اور نئے دور میں مشترکہ مستقبل کے ساتھ ایک قریبی چین پاکستان کمیونٹی کی تعمیر کو تیز کیا جا سکے۔ نوننگ رونگ نے جنوبی ایشیا امور پر تیسری چین پاکستان مشاورت کی مکمل کامیابی کے لیے اپنی خواہش کا اظہار کیا۔ ڈویژنل بیورو چیف ملک ندیم کی رپورٹ کے مطابق ولید عبدالکریم سعودی نائب ایف ایم اور وزارت خارجہ میں ان کا وفد، دونوں فریقوں نے توانائی زراعت میں سرمایہ کاری کے موقع پر تبادلہ خیال کیا کہ آئی ٹی اور کانکنی کے شعبے۔ ایف ایم نے بروقت اور اہم مالی مدد کرنے پر سعودی قیادت 4 کا شکریہ ادا کیا۔ ڈویژنل بیورو چیف ملک ندیم کی رپورٹ کے مطابق پاکستانی حکومت نے ہفتے کے روز ایک نگران وزیر اعظم کا نام دیا۔ یہ ایک ایسا اقدام ہے جس سے ملک کے اگلے عام انتخابات کی تیاریوں کا آغاز ہوتا ہے اور ایک سال کے سیاسی بحران کے درمیان سامنے آیا ہے۔ نئے رہنما انوار الحق کاکڑ کے ملک کی طاقتور فوج کے ساتھ قریبی تعلقات ہیں، جو پاکستان کی سیاست پر اس کے تسلط کو تقویت بخشتے ہیں، جو ایک واضح پیغام بھیجتے ہیں۔ ایک سال کے سیاسی بحران کے بعد، جس نے فوجی رہنماؤں کے اختیارات کو چیلنج کیا، ان کے پاس ایک بار بہیبے پر ہاتھ مضبوط کرے۔ مزید اور سیاسی محمود رسول نے فوجی اسٹیبلشمنٹ کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ بلا شبہ اسٹیبلشمنٹ کا انتخاب ہے۔